आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि गुज़श्ता 8 साल में शमाल मशरक़ी खित्ते में बड़ी तरक्की हुई है, जिसकी माजी में कोई नज़ीर नहीं मिलती। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद कर्नाटक के 2 दिन के सरकारी दौरे पर बेंगलुरु पहुंचे हैं, जहां वो राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल की प्लेटिनम जुबली तकरीबात का इफ्तिताह करेंगे। कॉमर्स और सनअतों के वजीर पीयूष गोयल ने WTO पर जोर दिया है कि गरीबों, कमजोर और महरूम तबकों की बहबूद के लिए वो अमीर मुल्कों को सख्त पैगाम दे। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी नेशनल हेराल्ड केस में आज दिल्ली में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट में पेश हुए। भारतीय मौसमियात महकमे ने पेशगोई की है कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और जनूब मशरक़ी उत्तर प्रदेश में अगले 2 दिन तक गर्मी का जोर जारी रहेगा। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स आज हरियाणा के पंचकुला में खत्म हो रहे हैं। हरियाणा तमगे जीतने में फिर से सरे फहरिस्त आ गया है। महाराष्ट्र दूसरे मकाम पर है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि गुज़श्ता 8 साल के दौरान शिमाल मशरक़ी खित्ते में बेमिसाल तरक्की हुई है। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि अब तवज्जो बुनियादी ढांचे की तश्कील पर है और इस बात पर भी तवज्जो है कि बेहतर हिफ्ज़ान सेहत और तालीम को यकीनी बनाया जाए और खित्ते की मुख्तलिफ रियासतों की मालामाल सकाफत को मकबूल आम किया जाए। भारत के शिमाल मशरक़ी खित्ते में जब कनेक्टिविटी पर बात सामने आती है तो बेहतर सड़कों से लेकर बेहतर पुलों की तामीर, हवाई अड्डों से लेकर ट्रेनों तक के सफर में भारत के शिमाल मशरक़ी खित्ते में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में गुज़श्ता 8 साल के दौरान जबरदस्त तब्दीलियां देखी हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क के नौजवानों की ताकत को सराहा है और इसे नए भारत का एक मजबूत सुतून करार दिया है। उन्होंने कहा है कि पिछले 8 साल में हुकूमत ने नौजवानों को बाख्तियार बनाने में कोई कसर बाकी नहीं रखी है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत की नौजवानों की ताकत से सबसे बड़ी ताकत है। उन्होंने कहा कि मुल्क के नौजवान मुख्तलिफ शोबों में महारत हासिल कर रहे हैं और मुल्क की तरक्की में ताउन दे रहे हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने लोगों से जोर देकर कहा है कि वो योग के दिन को मनाएं और योग को अपनी रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बनाएं। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि आने वाले दिनों में दुनिया योग का बैनुल अक़वामी दिन मनाएगी। उन्होंने कहा कि योग से बहुत से फायदे हैं। वजीर आजम ने कहा कि योग भारत की कदीम रिवायत का गैर मामूली और अनमोल तोहफा है। योग का 8वां बैनुल अक़वामी दिन 21 जून को दुनिया भर में मनाया जाएगा। हुनरमंदी के फरोग और छोटे कारोबार की वजारत अब से हर महीने प्रधानमंत्री नेशनल अप्रेंटिसशिप मेले का एहतमाम करेगी। ये मेला मुल्क के 200 से ज्यादा मकामात पर मुनक्किद किया जाएगा। इसका मकसद कॉरपोरेट इदारों में तरबियत के लिए नौजवानों को मजीद मौकों के साथ जोड़ना और रोजगार हासिल करने के इम्कानात बढ़ाना है। आज के मेले का एहतमाम सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक के लिए किया गया है। प्रधानमंत्री कौमी अप्रेंटिसशिप मेले में 36 से ज्यादा शोबों की 1000 से ज्यादा कंपनियां हिस्सा लेंगी। इन शोबों या मुख्तलिफ कामों में इंटरव्यू के लिए 5वीं से 12वीं क्लास के पास सर्टिफिकेट रखने वाले अफराद, हुनरमंदी की तरबियत का सर्टिफिकेट, ITI डिप्लोमा या ग्रेजुएट डिग्री वाले अफराद दरख्वास्त दे सकते हैं। मज़कूरा प्रोग्राम का बुनियादी मकसद इन शहरों से काम सीखने वाले अफराद को काम पर रखने की हौसला अफजाई करना और तरबियत और आला अमली हुनरमंदी के जरिए उनकी सलाहियत और काबिलियत की पहचान करने और उसे फरोग देने में आजिरों की मुआवनत करना है, जिससे उनका काम और ज्यादा बेहतर हो सकेगा। उम्मीदवारों को अपनी तरबियत खत्म होने के बाद पेशेवराना तालीम और तरबियत से मुताल्लिक कौमी कौंसिल के तस्लीम शुदा अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट भी मिलेंगे, जिससे सनती शोबे में उन्हें तस्लीम शुदा हैसियत हासिल होगी। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद कर्नाटक के 2 दिन के सरकारी दौरे पर बेंगलुरु पहुंचे हैं। वो आज राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल की प्लेटिनम जुबली तकरीबात में शिरकत करेंगे। ये मिलिट्री स्कूल 1946 में बरतानवी हुक्मरानों ने शुरू किया था। आज सदर जमहूरिया की मौजूदगी में प्लेटिनम जुबली तकरीबात का आगाज होने के बाद ये 3 दिन तक जारी रहेंगी। जनाब कोविंद कल बेंगलुरु में वायकुंठा हिल के मकाम पर तिरुमाला तिरुपति देवस्थलम की तर्ज पर बनाए गए स्कॉन मंदिर को वक्फ करने की तकरीब में शिरकत करेंगे। इस मंदिर में राजा धीरज श्री गोविंदा की मूर्ति है, जिसका मतलब भगवान बादशाहों का बादशाह है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
کامرس اور صنعت کے وزیر پیوش گوئل نے کہا ہے کہ جب دنیا کو شدید چیلنجوں کا سامنا ہے اور اسے امید ہے کہ WTO کوئی حل پیش کرے گی تو ایسے میں 12ویں وزارتی کانفرنس ایک سخت پیغام دے کر امیر ملک، غریب، کمزور اور پسماندہ لوگوں کا خیال رکھیں گے۔ جناب گوئل نے یہ بات جنیوا میں WTO کی 12ویں وزارتی کانفرنس میں G33 کی وزارتی میٹنگ کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کا اس بات پر پختہ یقین ہے کہ WTO کو آب و ہوا میں تبدیلی اور صنف جیسے غیر تجارتی موضوعات کے ضابطوں پر مذاکرات نہیں کرنے چاہیے جن کی قانونی حیثیت دیگر بین حکومتی تنظیموں کے تحت آتی ہیں۔ جناب گوئل نے کہا کہ بھارت نے ماحولیات کے لیے طرز زندگی لائف کے ذریعے دیرپا زندگی کی وزیر اعظم نریندر مودی کی واضح اپیل کو دہرایا ہے۔ یہ ایک ایسی تحریک ہے جس کا مقصد ماحولیات سے متعلق بیدار رہتے ہوئے طرز زندگی کو فروغ دینا ہے جس میں چیزوں کو سوچ سمجھ کر استعمال کرنے پر توجہ دی جائے۔ کانگریس کے لیڈر راہل گاندھی نیشنل ہیرالڈ کیس میں آج دلی میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ میں پیش ہوئے۔ ان کی بہن اور پارٹی کی لیڈر پرینکا گاندھی واڈرا بھی ان کے ہمراہ تھیں۔ راہل گاندھی سینکڑوں کارکنوں اور پارٹی رہنماؤں کے ساتھ ستیہ گرہ مارچ کے بعد انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے دفتر پہنچے۔ کانگریس کے کئی سرکردہ رہنماؤں نے پارٹی کی طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے اس میں حصہ لیا۔ کانگریس کے ترجمان رندیپ سنگھ سرجیوالا کو دلی میں دیگر کارکنوں کے ہمراہ حراست میں لیا گیا۔ کانگریس پارٹی نے راہل گاندھی کے ساتھ یگانگت کے اظہار کے لیے کل بھی کئی ریاستی راجدھانیوں میں پریس کانفرنس کا اہتمام کیا۔ بی جے پی کی سرگردہ لیڈر اسمرتی ایرانی نے کہا ہے کہ کانگریس کے لیڈر جانچ ایجنسی پر کھل کر دباؤ ڈالنے کے لیے سڑکوں پر نکل آئے ہیں کیونکہ ان کی بدعنوانی کا پردہ فاش ہو گیا ہے۔ آج نئی دلی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے محترمہ اسمرتی ایرانی نے کہا کہ یہ گاندھی خاندان کے اثاثوں کو بچانے کی ایک کوشش ہے۔ نیشنل ہیرالڈ کیس میں راہل گاندھی کے خلاف انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی تحقیقات کے بارے میں ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے محترمہ ایرانی نے کہا کہ جانچ ایجنسی کے ترجمان ہی اس پر مزید روشنی ڈال سکتے ہیں۔ جموں کشمیر میں سری نگر کے سنگم علاقے کے کریسبل پورہ میں اتوار کی شام کو ہوئے تصادم میں جموں کشمیر پولیس نے لشکر طیبہ کے ایک دہشت گرد کو ہلاک کر دیا۔ پولیس کے مطابق ہلاک ہوئے دہشت گرد کی شناخت گاندربل کے عادل پرے کے طور پر ہوئی جو جموں کشمیر پولیس کے 2 اہلکاروں کی ہلاکت میں ملوث تھا۔ دلی ٹرانسپورٹ کارپوریشن DTC نے دلی کٹھمنڈو میتری بس سروس کے اوقات اور اس کے راستے میں آج سے کچھ تبدیلی کی ہے تاکہ اس کے سفر میں لگنے والا وقت کم ہو سکے۔ یہ بس صبح 10 بجے کے بجائے صبح 7 بجے دلی گیٹ ٹرمینل سے روانہ ہوگی۔ اب یہ بس لکھنؤ ایکسپریس ہائی وے سے ہو کر جایا کرے گی جس سے تقریباً 49 کلومیٹر کا سفر کم ہو جائے گا۔ پورے ملک میں ٹیکے لگانے کی مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 195 کروڑ 19 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ بھارتی موسمیات محکمے نے پیش گوئی کی ہے کہ پنجاب، ہریانہ، دلی اور جنوب مشرقی اتر پردیش میں شدید گرمی کا زور اگلے 2 دن تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ آکاشوانی نیوز کے ساتھ خصوصی گفتگو میں بھارتی موسمیات محکمے کے سرکردہ سائنسداں RK جینامنی نے کہا کہ پنجاب، ہریانہ اور دلی میں اس مہینے کی 16 تاریخ سے گرمی کی شدت کم ہو جائے گی۔ کھیلو انڈیا یوتھ گیمز آج ہریانہ کے پنچکولہ میں ختم ہو رہے ہیں۔ ہریانہ تمغے جیتنے میں پھر سے سر فہرست آ گیا ہے۔ اس نے اب تک مجموعی طور پر 118 تمغے جیتے ہیں۔ اس میں سونے کے 41، چاندی کے 35 اور کانسے کے 42 تمغے شامل ہیں۔ مہاراشٹر اب دوسرے مقام پر چلا گیا ہے۔ اس نے سونے کے 41، چاندی کے 35 اور کانسے کے 30 تمغے جیتے ہیں۔ کرناٹک بدستور تیسرے مقام پر ہے۔ اس نے سونے کے 21، چاندی کے 16 اور کانسے کے 23 تمغے جیتے ہیں۔ منی پور چوتھے اور کیرلا 5ویں مقام پر ہے۔ بھارتی ویٹ لفٹر سناپتھی گرو نائیڈو نے کل میکسیکو کے لیون میں IWF یوتھ عالمی چیمپئن شپ میں مردوں کے 55 کلو گرام زمرے میں سونے کا تمغہ جیتا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ گزشتہ 8 سال میں شمال مشرقی خطے میں بڑی ترقی ہوئی ہے جس کی ماضی میں کوئی نظیر نہیں ملتی۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند کرناٹک کے 2 دن کے سرکاری دورے پر بنگلورو پہنچے ہیں جہاں وہ راشٹریہ ملٹری اسکول کی پلیٹینم جوبلی تقریبات کا افتتاح کریں گے۔ کامرس اور صنعتوں کے وزیر پیوش گوئل نے WTO پر زور دیا ہے کہ غریبوں، کمزور اور محروم طبقوں کی بہبود کے لیے وہ امیر ملکوں کو سخت پیغام دے، اور بھارتی موسمیاتی محکمے نے پیش گوئی کی ہے کہ پنجاب، ہریانہ، دلی اور جنوب مشرقی اتر پردیش میں اگلے 2 دن تک گرمی کا زور جاری رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔